अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको अपने मामू के साथ मिलाना है। किसी तारीफ के मोहताज नहीं है, बहुत जाना पहचाना बंदा है और आज हम इसको आप लोगों के साथ इसका इंटरव्यू करवाना है। तो आइए देखते हैं क्या कहते हैं हमारे मामू जान। में इसने सफ़र किया है और सफ़र में पूरा 20-25 साल गुजारे, तो इंशाल्लाह आज इनसे मुलाकात करते हैं। तो आज ये इंटरव्यू हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं दोस्तों। इंशाल्लाह अभी आप इनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। संगा जखे ठीक ठाक। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तासु सिंगे खैर दे शुक्र दे मामा तखी शुक्र दे नूर आया बस पलो आया नो सिंगे बस तास पर आगलम मैं राशिद सरे सो खबरू को सरियो के ओका और इंशाल्लाह दा बमु वर्कआउट दगला यूट्यूब ला मैं तो स्टार रिकॉर्ड मु सर प्रोति बदेगे और ताऊ टूल उम्र फिल्म बार दे करे दे सरफराज दे दे मुजबार दे नो ता कम बल कुना कतली बचे दासे कार दे छे जब 1972 के बाई रोड लाड़ में यूनान था और अलता न बस ब्याफरे पाक सेट कमान समंदरी यादुन के मां व्याकार बोलो तकरीबन 78 यादुन के में कार करो ब्या सटेम में ब्या पर जर्मनी की 2 काला तेर को रात में पर यूनान की तेर को लगभग 25-26 साल मां तीर करी थी सफरों की और अल्लाह ताला ला तकदीर मुल्कुनो को 75 मुल्कुना अल्लाह पाक ला खोली दी और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ये वक्त में खुशहाल है मां अल्लाह पाक में दामन से खुशहाल साथी और वे में उन सबा जने सरफराज ने मेरे गम का खैर से पाक कामयाब को बस अल्लाह पाक होता यानी हिम्मत और ताकतवर को और मुंह बस खुशहाल हो वक्त की टाइम पास की नो बस और खुद पकोर के मां तीनों वाला वक्त मुस्को मां और बस माशाल्लाह नो नूर दासे वाकिए राता या बयान कदा से खागम कम जे की कर दे दिले दागे इस दासे वाकिए मां बच्चे तो खुद दे दे उन्हें कर दे दिले मां ऑस्ट्रेलिया के में कर दे दिले चकारी में वाली दी जापान के में चकारी वाली दी और अमरीकी तब दे दिले तले मां इंग्लैंड तम बला चकारी में वाली दी दा यूक्रेन से दे दिलम दे चकारी वाली दी मतलब यूरोप को तोल मुल्क ना मार यानी सो गला तले गला समंदरी या तो बस मुंगा अल्लाह पाक रिज़्क़ निकल लो पाई के होंगे बस कदम मजदूरी को लो कर दी दूँ पाके और बस उस किली के में शुक्र दे कमजोर शुमा और बस पल मुंह दो दस को मां पचोर दुआ गाने को मां सही है बस दाम का खबर है कि पकोरे हो शुक्र दे दामन ने उसराज विशु और दाशु आई पल मेहनत को उसका ही करना बस आगे मेहनत टेम दे शुक्र नूर दासी बस ऐसे नहीं से बचे तो मैसेज जामुन बस आगाई रोजाना वाता फोन कहूँ कर रहा हूँ हर वक्त खबर कहूँ दबल दासी दखल को बचोले दासी सब मैसेज करेगा बस सोक मुंगे याद है बटोल तब दुआ कर दासी तासो बांधे समंदर के तकलीफात और आगली नो आगे बारह के खबर हो कई दासी ये दाखलक लगों मुतासर शिस्ता से खबरों ना और ब्यादा से समंदरी जाजुन के खलक गर्जी और सोक पगला बार मुल्कुन लजी तदे बारह के मुस्त खबर हो कई बच्चे असल पढ़ू बीजल चिजल आलम करना समंदरी जावला दमा ख्याल वाली 1974-75 हो जमुन जाज दा हालैंड न रवान शो ब्राज़ील लतलो और दा फ्रांस सर समंदर दे बे अरबिस कई वता वही नो पाई की पागोर लगे और तबाशलो मु खुदे पाक बच कुलू यो सलो कसानु बिंजो आगा मरशो बस आई समंदर का टोप वाले और ये सख्त यखनी व बा गलई वरेदन रही वरा और बस ब्याह दंगो खुदे पाक मदद को यो जाज रालो तक्वेत वाला नगई दंग मदद को मुंगे ब्याह पुर्तगाल तरा वस्तु
بیا پرتګال کې موږ سره سم پاسپورټونه سره سوځېدلي وو بیا کپنۍ راته ارس وکړله د هغې نه پس بیا مونږ اټلي ته راغلو اټلي کې 3 ورځې تېرې کې او بیا هغې نه پس مونږ یونان ته کپنۍ ورسولو هلته بیا زمونږ څه انشورنس هڅه وشولو نو بس بیا مونږ پاکستان ته خدای پاک راوستو په خیر و برکت سره خو ښه خدای پاک مونږ بچ کړو زه هم ډېره ښه خبره مو وکړه یو عظیمه خبره وه ستاسو د ژوند یو سخته خبره وه لکه په تاسو دا سختې تېرې شوي دي الله تعالی مو خوشحاله ساته او مونږ دې خبرې له راغلو چې ما ستا ریکارډینګ وکړم نن نو بس یو بله واقعه چې وه نو هغه هم دغه شان دی خطرناک او سمندر خو تاله پته ده چې طوفانونه وي د اټلانټک اوشین کې ډېر سخت طوفان و او مونږ مراکو ته تلو نو هغه جهاز چې دی زمونږ دونه کوږ شولو بیلن چې خراب شو چې مونږ یریدو بس او الله مو کولو خو ښه وه هغه بیلن بیا څه 2 نیمو ګنټو کې برابر شو نو خدای پاک دغه نه بچ کړو د خطرې نه یعنې هغه هم ګیر شي په سمندر کې داسې سمندر کې جهازونو کې څوک کار کوي نو دغه راځي طوفانونو کې هم دغه واسطه راځي ښه هم راځي کم هم راځي پوه شولې داسې ډېر راغلي زمونږ او دا دوه خو پکې ډېر خطرناکې دي صحیح شو صحیح ده الله امان نو دا زموږ د ماما کور دی او دا وګورئ دا زه خپل ژوند کې جوړ کړی دی او بار هم راشه که صحیح ده خیر دی بس دغه محنت کړی دی دا بار چمن دی او دې خوا دغه ډېر زبردست انځر شوی دی او دا وسم انځران پکې شوي ډېر غټ انځران دا اوس دی نوی چمن لګولی دی چاینا چمن او دا زبردست حویلی جوړه کړې ده ډېر سټرانګ او دا پکې ګارد دپاره کور دی دا پکې ورزش دی دا زموږ د ماما موټر ولاړ دی یہ کار کڑا ہے بس صحیح ہے هغه پکې راواله نه مزه مې راوس ته مې ټکی درو